टेररिज्म हो या रिकन्सिलिएशन हो, रिकन्सिलिएशन भी करनी है और रिकन्सिलिएशन में पीटीआई भी शामिल है। ये नहीं है कि हम चाहते हैं कि पीटीआई रिकन्सिलिएशन में ना आए, वो भी आए। हर पॉलिटिकल फोर्स रिकन्सिलिएशन में आए, हमसे बात करे, इकोनॉमिक एजेंडा हमारा कॉमन हो, डिफेंस एजेंडा हमारा कॉमन हो, हर चीज़ कॉमनैलिटीज़ लेके हम चलें और फिर जाके मियाँ साहब के घर को और दूसरे दोस्तों को हम कामयाब कराएं, ताकि पाकिस्तान को कामयाब कराएं और हमारी आवाम को कामयाब कराएं, गरीबों का कोई एहसास करें। हमें पता है कि क्या कर्ज हो गया है, हमें पता है कि क्या आने वाला हमारे पास कितनी किस्तें देनी है कर्ज़ों की, तो हर चीज़ को पे नज़र रखते हुए हमने ये सोचा है और ये फैसला किया है कि हम आपस में मिल बैठें। हाँ, ज़रूर हम आपस में एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शनें भी लड़े हैं, मगर उसके बावजूद ये कोई ज़रूरी नहीं कि हम हमेशा के लिए इलेक्शन में होता है, मुखालफत होती है तो इलेक्शनरी मुखालफतें थी, कोई आइडियोलॉजिकल मुखालफतें हमारी नहीं है। हम बैठ सकते हैं, मिल सकते हैं, चला सकते हैं और मुल्क संभाल सकते हैं। इस दुआ से कि इंशाल्लाह पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा, आपके लिए बेहतर होगा, मेरे लिए बेहतर होगा, जमहूरियत के लिए बेहतर होगा। मैं आपको वेलकम करता हूँ और कहता हूँ पाकिस्तान खपे। जरदारी साहब, ये जो PDM2 मॉडल आ रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल सही बात यह है कि पाकिस्तान जिस तरह के बहरानों से गुजर रहा है, हमारे दरमियान इख्तलाफ भी हो सकता है, तलखी भी हो सकती है, लेकिन पाकिस्तान से ज़्यादा कोई तरजीह हम सब के लिए नहीं और कोई दूसरी नहीं हो सकती है। तो इसलिए हम सब मिलकर बाहमी ताउन से जमहूरियत को मजबूत करेंगे और मियाँ शहबाज शरीफ साहब का हमने पहले भी साथ दिया था, अब भी साथ देंगे और हम तो इंतखाब से पहले भी इनका साथ देने का वादा कर चुके हैं और इंशाल्लाह साथ देंगे। और हमने हमेशा अपना वादा पेशगी पूरा किया है, वादे की खिलाफ वर्जी नहीं की है। तो मुझे उम्मीद है कि सब मिलकर अगर पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालने के लिए अपने अपने सियासी मफादात को एक तरफ रख कर पाकिस्तान और रियासत को बचाने के लिए अपने इक़दाम करेंगे, तो हम इस साल के अख्ताम तक पाकिस्तान को बेहतर सूरत हाल का हम सब पाकिस्तान को एक बेहतर सूरत हाल की तरफ ले जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ये जो बैठक हुई थी, इसका असल में मकसद यही था कि हम सारे जैसे पहले इकट्ठे थे तो फिर से इकट्ठे होके पाकिस्तान के निज़ाम को संभालें, पाकिस्तान की जमहूरियत को मुस्तहकम करें। तो हमारे जो सदर हैं खालिद मक्सी साहब बलूचिस्तान अवामी पार्टी के, वो आ नहीं सके। उन्होंने मुझे कहा कि जी आप जाएं, आज इस मीटिंग में शिरकत करें। हमारी पार्टी जैसे पहले मियाँ साहब के साथ खड़ी थी, अभी भी उनके साथ खड़ी है, हर किस्म की ताउन के लिए, जिससे बलूचिस्तान के अवाम के लिए, पाकिस्तान के लिए बेहतरी आ सके। हम मियाँ साहब के साथ खड़े हैं। बहुत शुक्रिया। चौधरी शुजात साहब का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, आज उन्होंने हम सबको यहाँ पे मदऊ किया और मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह आज के बाद पाकिस्तान की जो हालात हैं वो बेहतरी की तरफ जाएंगे। पाकिस्तान इस वक्त नहायत मुश्किल दौर से गुजर रहा है, गरीब के हालात बहुत ख़राब हैं और उसके ऊपर जो बोझ है महंगाई का, उसमें वो बुरी तरह पिसा हुआ है। और अब इलेक्शन के बाद जब आप कैंपेन ख़त्म करते हैं तो आपको अंदाज़ा होता है कि लोगों के ऊपर मुश्किलें कितनी हैं। इसके लिए इस वक्त अपनी ज़ात से बाहर निकलना पड़ेगा, सबको बाहर निकलना पड़ेगा और ऐसे फैसले करने पड़ेंगे जो सिर्फ़ और सिर्फ मुल्क की खातिर हों, मुल्क की अवाम की खातिर हों। और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आइंदा आने वाली हुकूमत, मियाँ शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत जो होगी, वो इसमें से एहसन तरीके से जो है वो इन फैसलों को कर पाएंगे। और मैं पाकिस्तान के लिए मियाँ साहब की हुकूमत के लिए दुआगो हूँ और उम्मीद करता हूँ कि अवाम की मुश्किलात में कमी आएगी।
میں آپ کو جی گل کرو جواب کرو بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ اللہ صاحب نے جو فرمایا ہے کہ بعض اس طرح کی بات کو اشارہ کر رہے ہیں. ہم جمہوریت کو آگے لے کر بڑھنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں اور کہہ بھی رہے ہیں. میرا تھوڑا سا موقف اس سے ہٹ گیا ہے. ہٹ گیا کا مطلب یہ ہے کہ نمبر 1 پہ ہمیں اکنامک ایجنڈا جو ہے نا اس کو نمبر 1 پہ رکھنا ہے. کوئی ایک اگر سب کامیاب ہو گئے تو باقی چیزوں کی ضرورت نہیں محسوس ہوگی. اکنامک ایجنڈا میں آپ کو بتاتا ہوں, میں نوٹ کر رہا ہوں. اکنامک ایجنڈا جو ہے نا وہ ہمیں سب سے کہہ پہلے رہے ہیں جو اکنامک ایجنڈا ہے نا وہ اس ٹائم نمبر 1 ہونی چاہیے, پرائیورٹی. نمبر 1 ہونا چاہیے. باقی میں اس کے بعد گزارش کرتا ہوں تو اپنے خیالات بتا دوں. بس یہی کہہ رہے ہیں جی, باقی میاں صاحب کے ساتھ ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں جناب چودھری شجاعت حسین صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے آج ہم سب کو یہاں پر مدعو کیا, اور جس طرح ان کی روایات ہیں ان کی بڑی شاندار یہ میزبان یہ ہیں, ہمیشہ رہے ہیں. اور آج یہاں پر جو ملک کے جو سیاسی زعماء تشریف فرما ہیں, ہم سب اس لیے یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں کہ ہم قوم کو بتا سکیں کہ اس وقت ابھی جو الیکشن ہم نے لڑے, اور یقیناً الیکشن میں ہم ایک دوسرے کے خلاف بھی بات کرتے ہیں, اپنا موقف پیش کرتے ہیں, اپنا مینیفیسٹو پیش کرتے ہیں, وہ اب مرحلہ ختم ہو چکا. اب پارلیمان اب مارز وجود میں آنے والی ہے, اور اب ہماری جو جنگ ہے وہ اس ملک کے جو چیلنجز ہیں ان کے خلاف. سب سے پہلا چیلنج اس ملک کے نمبر 1 میں سمجھتا ہوں وہ ہماری اکانومی ہے. اس کو ہم نے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے, جو کہ ایک بذات خود ایک ہمالیہ نما ایک چیلنج ہے. لیکن جب وہی قومیں آگے بڑھتی ہیں, جب ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ اکٹھی ہو جائے اور فیصلہ کر لے کہ ہم نے اپنے اختلافات ختم کر کے ہم نے اپنی قوم کو آگے لے کے جانا ہے, بے روزگاری اور اس ملک کے اندر جو غربت ہے اس کے خاتمے کے لیے اس کے خلاف جنگ لڑنی ہے. IMF کا جو معاہدہ جو ہوا تھا اس نے پاکستان کو دوبارہ اس کو ایک سٹیبلٹی, اکنامک سٹیبلٹی دی, اور اب ہمیں مزید آگے بڑھنا ہے. پاکستان کے جو قرضے ہیں ان کو کس طرح ہم نے کم کرنا ہے. پاکستان میں جو مہنگائی ہے اس کے خلاف جنگ لڑنی ہے. پاکستان میں جو ایک ہمارے جو اس ملک کے اندر جو ہماری جو اکنامک گروتھ ہے اس کو بڑھانا ہے. تو یہ ایک بڑا ایک اہم ایجنڈا ہے. اس کی تفصیل آپ نے الیکشن میں سنی, ہر پارٹی کی لیڈرشپ نے اپنا اپنا موقف پیش کیا. آج ہم اکٹھے ہوئے ہیں کہ اب ہم نے قوم کو یہ بتانا ہے کہ یہ ایک سپلٹ مینڈیٹ آیا ہے, اس کو ہم سب تسلیم کرتے ہیں. میں بہت شکر گزار ہوں پریزیڈنٹ آصف زرداری صاحب کا, چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کا, کہ انہوں نے PMLN کو ووٹ دینے کا انہوں نے اپنی پارٹی سے فیصلہ کروایا. میں اور میرے قائد آپ کے شکر گزار ہیں. جناب ڈاکٹر خالد صدیقی صاحب آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے ووٹ دینے کا آپ نے جو فیصلہ کیا ہے. میں چودھری شجاعت حسین صاحب کا شکر گزار ہوں. میں صادق سنجرانی صاحب کا شکر گزار ہوں. جناب علیم خان صاحب کا میں شکر گزار ہوں کہ ہم نے آج یہ پوری قوم کو دکھایا ہے کہ یہ پارٹیز جو یہاں پر موجود ہیں یہ آلموسٹ 2/3 میجورٹی ہے ہاؤس کی, جو کہ منتخب ہو کے آئی ہے. میں نے آج پریس کانفرنس میں کہا کہ اگر جو PTI سپورٹڈ جو انڈیپینڈنٹس ہیں جو بھی ہیں, اگر وہ حکومت بنانے کا وہ شوق رکھتے ہیں, ان کے پاس اگر میجورٹی ہے تو لے آئیں. یہ سب اس میجورٹی کا احترام کریں گے, کیونکہ اگر وہ کلیم کرتے ہیں کہ ہمارے 90 ممبرز ہیں یا 100 جتنے بھی ہیں,
वो ले आए हाउस में और वो अपनी मेजॉरिटी दिखाएंगे, तो जमहूर का तकाजा ये है, आइन का तकाजा ये है, पार्लिमानी रवायत का तकाजा ये है कि हम सब उस मेजॉरिटी को कबूल करेंगे। और अगर वो मेजॉरिटी नहीं दिखा पाते तो ये आज जो मेजॉरिटी, जो ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी जो यहाँ पर आज मौजूद है, सुबह सिंध से, सुबह पंजाब से, सुबह बलूचिस्तान से और केपी के पहाड़ों से जो आज यहाँ पर मौजूद हैं, हम इंशाअल्लाह इस काबिल हैं कि हमारे पास मेजॉरिटी भी है और इंशाअल्लाह मिलकर हम पाकिस्तान के मसाइल को हल करने के लिए शबाना रोज़ मेहनत करेंगे और खून का आखिरी कतरा भी और पसीने का आखिरी कतरा भी बहाएंगे कि पाकिस्तान को अपने पाँव पे खड़ा करने के लिए। मुश्किलात हैं लेकिन नामुमकिन नहीं कि हम इनको हल न कर पाएँ इंशाअल्लाह। मैं एक मरतबा फिर आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और बतौर सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के और मियां नवाज शरीफ की तरफ से मैं आप सबको मियां साहब, मौलाना फजल रहमान पिछली दफा आपके जो PDM 1 फार्मूला था उसमें शामिल थे, इस दफा आपके साथ नहीं है, उनसे राब्ता नहीं हुआ या कोई मामला तो बिगड़े हुए हैं? दूसरी बात कि जो जिस तरह आपने मिलके 16 महीने पाकिस्तान को किरदार से निकाला, उसी तरह निकालेंगे कि नया फार्मूला है? क्या पाकिस्तान को दिवालिया होने से नहीं बचाया? यही मैं, ये इतनी बड़ी कामयाबी है इस लीडरशिप की जिसका हिसाब नहीं, और जिसका क्रेडिट मुझे अकेले को नहीं जाता, इन सबको जाता है जिन्होंने उस वक़्त अपना शदीद मुश्किलात और दबाव के बावजूद पाकिस्तान को दिवाली से निकाला। मैं ईमानदारी से कहता हूँ कि ये इस 16 माह की उस कोalition गवर्नमेंट की सबसे बड़ी कौम की खिदमत थी और उसके लिए अगर सियासत कुर्बान हुई तो कोई परवाह नहीं थी उस बात की। मौलाना फजल रहमान का आपने सवाल किया और मेरी आपसे गुजारिश है बड़े अदब से कि आप सवाल सदर साहब भी करना चाहेंगे, मुझसे भी, और रिपीट ना करें, जो सवाल हो जाए उसको दोबारा रिपीट ना करें, वक्त पे बचेगा और ज़्यादा लोग। मौलाना फजल रहमान से मेरे वो बड़े मोहतरम हैं, उनसे रब्ता हुआ था, मेरी उनसे गुफ्तगू भी हुई थी। वो आज उनकी शूरा की उनकी मीटिंग है, जो ही ख़त्म होगी मैं उनसे मिलूंगा। वज़ीर आज़म के नाम पर इत्तेफाक हो गया है कि कौन वज़ीर आज़म होगा? जी, हमारी ये जो इत्तेहादी जमातें हैं उन्होंने उनकी मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने PMLN के हक़ में वोट देने का फ़ैसला किया है, मैं उनको बहुत शुक्रगुजार। एक मिनट प्लीज, इस तरह नहीं यार, इस तरह नहीं। मैं बताऊं, इसका जवाब मैं देना चाहता हूँ, मैं देता हूँ। काबीना में शामिल नहीं होंगे, ये फैसला आपको कबूल है या उनको मनाएंगे, राजी करेंगे? इसी में इजाफा ले लें साहब, बाकी जमातों ने क्या फैसला किया है कि वो इसी तरह करेंगे जैसा पीपल्स पार्टी ने किया? हमारी कमेटी बन चुकी है, पीपल्स पार्टी ने कमेटी बना दी है, हमने कमेटी बना दी, इस तरह बाकी पार्टीज भी कमेटीज बनाएंगी और वो कमेटीज जो हैं वो रूल्स ऑफ द गेम का फैसला करेंगे। प्राइम मिनिस्टर आपका हो गया, क्या फार्मूला तय पाया है? पीपल्स पार्टी को क्या मिलेगा? सदर की सीट पर कौन आए? स्पीकर नेशनल, ये बिल्कुल बामी मुशावरत से फैसले होंगे और आपको हम मायूस नहीं करेंगे। जी, देखिए बात ये है, मेरी बात सुन लें, मैंने जब मैं वज़ीर आज़म था तो उस वक्त भी अपनी पार्टी की तरफ से, आपको याद होगा कि मैंने कहा था हमारी पार्टी के कैंडिडेट मियां नवाज शरीफ हैं, और आज दोपहर को भी मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में यही कहा, और मैं मियां नवाज शरीफ साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो मेरी दरख्वास्त माने और वज़ीर आज़म का ओहदा कबूल करें, एक बात। और दूसरा, बतौर सदर मुस्लिम लीग नून के मैं यहाँ पर इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए मैं ये ऐलान कर रहा हूँ कि पार्टी की मशावरत से, मियां नवाज शरीफ की मशावरत से पंजाब में हमारी जो वज़ीर आला के कैंडिडेट हैं वो मरीम नवाज शरीफ हैं। मैं किसी नज़र से नहीं देखता, अगर उन्होंने आज़ाद
جو وہاں پر میجورٹی اگر ان کو نامزد کیا ہے تو ان کا حق ہے، تو اس کی جو بھی ان کی فیصلہ جو کرتے ہیں ہم اس کا احترام کریں گے. یہ بتا دیں کہ آصف علی زرداری صاحب اگلے صدر پاکستان ہوں گے یا نہیں پلیز. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے انشاءاللہ. دوسرے نمبر پر ہے اور اس کے علاوہ زرداری صاحب کی جو جماعت ہے وہ پنجاب میں بھی سیٹیں رکھتی ہے یا اس وقت ہم وفاق کی بات کر رہے ہیں. سندھ میں پیپلز پارٹی کی میجورٹی ہے، ان کا استحقاق کہ وہ فیصلہ کریں گے. پنجاب میں ہماری میجورٹی الحمدللہ آ چکی، وہ میں نے بھی اس کا اعلان کر دیا، اور باقی صوبوں کے حوالے سے جو جس طرح جس کی میجورٹی ہوگی اسی حوالے سے ان کو حق پہنچے گا کہ وہاں پر وہ اپنے وزیر اعلیٰ نامنیٹ کریں. زرداری صاحب یہ بتائیے گا، آپ نے پی ٹی آئی سے بھی بات کرنے کی کہ ہم ان کی مفاہمت میں ساتھ لیں گے، کس طرح کوئی کمیٹی بنی ہے، کس طرح رابطہ ہوگا، کوئی اس کا طریقہ کار بھی تو طے پایا ہوگا آپس میں؟ کہہ رہے ہیں ایسی رابطہ ہوگا جیسے آج ہوا. اگر نہیں ہوتے تو میں ایکسیپٹ نہیں کر رہا ہوتا نا، یہاں بیٹھا نہیں ہوتا، تو ہم جو ایکسیپٹ کرتے ہیں تبھی ان کو آگے چلیں گے. میں آخر میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو پریزیڈنٹ زرداری نے بات کی، forget and forgive and forget. آئیے اس قوم کی فلاح کے لیے، اپنے 25 کروڑ عوام کی ترقی کے لیے، ان کی جو اس کو صورتحال ہے اس ملک کی، اس کے لیے ہم تمام اختلافات کو بھلا کر اکٹھے ہوں اور اختلافی مسائل کو دفن کریں، قدورتیں ختم کریں اور پاکستان کی وسیع تر مفاد میں اپنی ذات کو ملکی مفاد کی خاطر قربان کریں. بھائی بات سن لیں پلیز بات سن لیں. انا کا مسئلہ ختم کریں اور پاکستان کے 25 کروڑ عوام پکار کر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ اب بہت ہو گئی، بہت ان پلوں سے پانی بہہ گیا، اور پاکستان اس وقت جس معاشی حالات میں گھرا ہوا ہے اس کے لیے انقلابی اقدامات اٹھانے ہوں گے، اور یہ باہمی مشاورت اور کنسنسس کے بغیر نہیں اٹھائے جا سکتے. اس لیے جس طرح آپ نے فرمایا میں اس کی نہ صرف تائید کرتا ہوں بلکہ 2 قدم آگے بڑھاؤں گا کہ آئیں دوبارہ میں چارٹر آف اکانومی کی دعوت دیتا ہوں. سب کو مل کر ہم سب کی اس میں آواز جو ہے وہ بالکل ہماری آواز کے ساتھ ملا کر ہم بات کریں. آئیں آگے بڑھیں، چارٹر آف ڈیموکریسی کو اس کو دوبارہ پروموٹ کریں. آئیں آگے بڑھیں اور جو گلے شکوے قدورتیں اور ایک دوسرے کی جو خلاف باتیں ہوئیں اس کو ختم کریں. آئیں اپنا باہمی اختلافات ختم کر کے شیر و شکر ہو جائے اس قوم کی خاطر، اس دکھی قوم کی خاطر، پاکستان کو اس کے پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے. جو مخالفین ہیں پاکستان کے، جو پاکستان کے دشمن ہیں، ان کو ایک زناٹے دار ان کو ہم دکھائیں کہ یہ قوم آج اکٹھی ہے اور اکٹھے ہو کر سفر کر رہی ہے. اور اس کے لیے میں بات ختم کر رہا ہوں. تو اس کے لیے میں کہتا ہوں کہ forgive and forget and let us have this charter of reconciliation. شہباز صاحب آپ نے پہلے بھی آن دی فلور یہ بات کی تھی، آپ نے پہلے بھی آن دی فلور جو ہے یہ بات کی تھی. شہباز صاحب آن دی فلور آپ نے بات کی تھی کہ بات بیٹھ کے بات کریں. کیا دھرنے کی سیاست کرنے والے اور روڈوں پر جو یہ دھرنے دینے والے ہیں، کیا ان کو بھی آپ کا یہ میسج ہے جو ابھی آپ نے دیا ہے؟ اور دوسرا یہ بتائیں کہ اگلے صدر پاکستان کو میں نے صدر پاکستان کا فیصلہ ان ساتھیوں نے کرنا ہے اور انشاءاللہ مشاورت سے کریں گے
हमारी मेजॉरिटी है, उसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। और जो धरने और लॉन्ग, बात सुन लें प्लीज़, धरने और लॉन्ग मार्च जिन्होंने किए, ये सब के लिए पैगाम है कि ये धरना देने का वक्त नहीं है, ये लॉन्ग मार्चेस करने का वक्त नहीं है, ये गुर्बत ख़त्म करने का वक्त है, ये बेरोज़गारी ख़त्म करने का वक्त है, ये कर्ज़ों को कम करने का वक्त है, ये पाकिस्तान को अपने पाँव पे खड़ा करने का वक्त है, ये बेकारीपन के खात्मे का वक्त है, ये पाकिस्तान के जो सब्ज़ झंडा है, लाली झंडा, उसको ऊंचा करने का वक्त है। ये तकरीरों से नहीं होगा, मर्सियों से नहीं होगा, शेरों से नहीं होगा, अमल से होगा। और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि हम मिलकर वो अमली नमूना पेश करेंगे।